बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले अपने काबुकी के बाशऊर शहरियों, तीसरी दफा आज आप मेरी इंतजार करके यहाँ खड़े हुए और निकले हैं, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आगे भी सारों को जो रास्ते में जीटी रोड पे हमारे इंतजार कर रहे हैं, हम दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 12 किलोमीटर एक दिन में हम कर सकते हैं, तो भी से सारे आगे तैयारी कर लें कि हमारी रफ्तार इतनी है, लोगों की मोहब्बत इतनी है, लोगों का इतना जुनूनी इस्तकबाल है कि हमारी स्पीड एक दिन में 10 से 12 किलोमीटर से आगे नहीं जा सकती। तो आगे से अभी से ही अंदाज़ा लगा लें कि हम कब तक अब तक पहुंचेंगे। अब मैं सबसे पहले तो फिर से हमने फातिहा पढ़ा सदफ का, हम आज फिर अल्लाह से दुआ करते हैं कि उसके बच्चे, उसके घर वाले सबको अल्लाह सब्र दे, और दुआ करते हैं कि उनको ताकत दे कि ये मुश्किल वक्त से जब वो गुजर रहे हैं। उसके बाद मैं आज यहाँ खड़ा होके अपने सारे पाकिस्तानियों को कह रहा हूँ कि मुझे पता है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत और इसके सहूलतकार टीवी कवरेज बंद कर रहे हैं। लोगों को, जो सारी पाकिस्तान की अवाम इस इंसाफ के इनकलाब को इस्लामाबाद की तरफ बढ़ते देख रही है, उसकी कवरेज बंद कर रहे हैं। लेकिन कोई फिक्र नहीं, सोशल मीडिया, हम अल्लाह का शुक्र करते हैं, सोशल मीडिया की वजह से सबको अपने मोबाइल फोन के ऊपर नजर आ रहा है कि ये इनकलाब कितनी तेजी से इस्लामाबाद की तरफ जा रहा है। मैं पहले आज सबसे पहले मैं ये जो सिकंदर सुल्तान इलेक्शन कमिश्नर, मैं तुम्हारे से मुखातिब हूं आज, तुम्हारे से बड़ा 2 नंबर आदमी कभी इलेक्शन कमीशन में नहीं बैठा जितने तुम हो। मैं आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इसने मुझे नाअहल करार दिया था, इस बदनीयत आदमी ने, अदालत ने उसको साइड कर दिया, नाअहली खत्म कर दिया है, क्योंकि इस बदनीयत आदमी ने, एक तो ये नून लीग शरीफ खानदान का घर का नौकर है, और दूसरा इसको पीछे से भी इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं, और मुझे पता है पीछे से कौन इसको पुश कर रहा है, क्योंकि इस गीदड़ में तो कोई दम ही नहीं था ये करने का। और मैं आज अनाउंस कर रहा हूं कि मैं इसके ऊपर 10 अरब रुपए का हर्जाना करने लगा हूं कि इसने मेरे ऊपर, जो इसने खुश करने के लिए, ये इंपोर्टेड हुकूमत चोरों की, उनको खुश करने के लिए जो इसने फॉरेन फंडिंग केस में मेरा नाम लिया और तोशाखाना में, मैं इसके ऊपर 10 अरब का हर्जाना भी कर रहा हूं, और इसलिए कर रहा हूं कि इसने सवाल उठाया मेरी दयानतदारी पे। मैं यह चैलेंज करता हूं कि जब भी अदालत में केस लगेगा, एक भी गैर कानूनी चीज मैंने की हुई तो मुझे अदालत का फैसले की इंतजार नहीं करूंगा, खुद छोड़ दूंगा मैं। तो ये मैं आज पहले तो अनाउंस कर रहा हूं कि 10 अरब रुपए का हर्जाना इसलिए कर रहा हूं कि शौकत खानम हर साल उसके लिए
میرے نام پہ اور ہسپتال کی ریپوٹیشن پہ ہر سال 9 ارب روپیہ اکٹھا ہوتا ہے غریب مریضوں کے علاج کے لیے، اور دوسرا نمل یونیورسٹی کے لیے، اس کے لیے میرے نام پہ پیسہ اکٹھا ہوتا ہے کہ غریب 95% وہاں بچے اسکالرشپ پہ پڑھتے ہیں، مفت پڑھتے ہیں۔ القادر یونیورسٹی شروع کی، اس میں 100% بچے مفت پڑھتے ہیں۔ تیسرا، ایک شوکت خانم ہاسپٹل بن رہا ہے، پشاور میں بن چکا ہے، وہاں 75% مریضوں کا مفت علاج ہے۔ لاہور میں مفت علاج ہے شوکت خانم میں، اور سب سے بڑا کراچی میں شوکت خانم بن رہا ہے، جو کہ وہاں سارے سندھ اور بلوچستان کے کینسر کے مریضوں کے لیے بن رہا ہے۔ اس لیے کیونکہ اس نے میری دیانتداری کے اوپر سوالیہ نشان کیا، اور یہ جو اس نے فیصلہ کیا، اس لیے میں اس کے اوپر ہرجانہ کروں گا۔ سکندر سلطان، یہ جب تک میں تمہیں عدالت میں نہیں کھڑا کر کے تمہارے سے پیسے نہیں نکالتا اور وہ پھر شوکت خانم کو دوں گا جو تمہارے سے ہرجانہ نکالوں گا، کہ آگے تم کسی کے کہنے پہ لوگوں کے اوپر ان کی ریپوٹیشن اس طرح نہ برباد کرو۔ دوسری چیز، آج کرم کے لوگ خیبر پختونخوا میں نہ میں وہاں الیکشن کیمپین کرنے گیا، 3 دفعہ میں نے جلسہ کرنا تھا، وہ کینسل کرنا پڑا۔ ساری پارٹیز اکٹھی ایک طرف، میرے خلاف ساری یہ چوروں کا ٹولہ ایک طرف مل کے الیکشن لڑ رہے تھے۔ اور کرم، میں آپ کو سلام کرتا ہوں کہ تقریباً دگنی لیڈ سے جو پھینٹا لگایا۔ اور سن لو، اب میں ان لوگوں کو پیغام دے رہا ہوں جنہوں نے ان چوروں کے ٹولے کو ہمارے اوپر مسلط ہونے دیا۔ میں بڑے ادب سے آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ اللہ کا واسطہ ہے، قوم کی آواز سن لو، قوم کدھر کھڑی ہے۔ چاہے بائی الیکشن لاہور کے وہ 17 جولائی، اس کے بعد اکتوبر میں، اب کبھی سنا ہے، کبھی دنیا کی تاریخ میں سنا ہے کہ 8 الیکشن پہ میں کھڑا ہوتا ہوں اکیلا اور ساری جماعتیں مل کے میرے خلاف کھڑی ہوتی ہیں، 7 الیکشن جیتتا ہوں 8 میں سے۔ یہ ورلڈ ریکارڈ ہے۔ اور وہ جو کراچی میں پیپلز پارٹی جیتی، میں یہ آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ پیپلز پارٹی دھاندلی اسٹیٹ مشینری کے بغیر ایک الیکشن آج نہیں جیت سکتی، کیونکہ جب سے یہ باپ بیٹا آئے ہیں، باپ دنیا کا سب سے بڑا ڈاکو اور بیٹا دیسی ولیتی جو ابھی تک اردو نہیں بولنی آئی، اسے اردو بولتا ہے جیسے انگریز اردو بول رہا ہوتا ہے۔ میں آج ان سب کو میسج دینا چاہتا ہوں جن کے پاس ایک پاور ہے۔ شہباز شریف کے پاس کوئی پاور نہیں ہے۔ ڈکی میں چھپ کے جو آرمی ہاؤس جاتا تھا، اس سے کیا بات کرنی ہے؟ گورے کو دیکھتا تو اس کے جوتے پالش کرنے شروع کر دیتا۔ برطانیہ کے ایمبیسڈر کو پرائم منسٹر جا رہا ہے ایمبیسی میں اور اس کے منہ میں کیک ڈال رہا ہے۔ شہباز شریف ساری زندگی تم نے کیا کیا؟ جو طاقتور ہوتا ہے اس کے جوتے پالش کرتے ہو، اور جو کمزور ہوتا ہے اس کے اوپر ظلم کرتے ہو۔ تو تمہارے سے میں نے کیا بات کرنی ہے؟ میں تو پیغام ان کو دے رہا ہوں
जिन्होंने तुम्हें इजाजत दी ऊपर बैठने के लिए कि आज भी देख ले कौन खड़ी किधर है। कभी भी अवाम के खिलाफ मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट नहीं खड़ी होती, क्योंकि अवाम और फौज मिलकर मुल्क को मजबूत करते हैं। आप इन चोरों के साथ ना खड़े हो। जो इनके साथ मिलेगा, जो भी इनके साथ मिलेगा, वो इन्हीं के साथ रंगा जाएगा। लोग उनसे नफरत करते हैं और हम पाकिस्तानी कौम, हम भेड़ बकरियां या गाय भैंसे नहीं हैं, हम इंसान हैं। हम वो कौम हैं जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। और मेरे नबी ने हमें कुरान के अंदर जो अल्लाह ने हमें हुक्म दिया, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, हुक्म है अल्लाह का कि अच्छाई और हक के साथ खड़े हो और बुराई और जुल्म का मुकाबला करो। कामों की सुन लो, सुन लो, पहले सुन लो मेरी बात। अल्लाह ने तुम्हें इजाजत न्यूट्रल होने की नहीं दी। या एक तरफ खड़े हो चोरों के साथ और हमेशा जलील हो, और या हक और सच के साथ खड़े हो। जो आप नमाज में मानते हैं हर बारी कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी, वो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है। उनके रास्ते नहीं जो तबाही का रास्ता है, ये चोरों का रास्ता है। मैं आज पूछता हूं कि जब मुशर्रफ ने इन दोनों को, ये दोनों चोर खानदानों को जब हटाया करप्शन पे, तो सारी कौम आपके साथ खड़ी हुई, इस्टेब्लिशमेंट के साथ, क्योंकि इनकी चोरी से तंग थी। फिर मुशर्रफ ने इनको एनआरओ दे दिया, बंद कमरे में फैसला किया। पहले कहते थे चोर है और जनाब एनआरओ दे के उनको पाक कर दिया। 10 साल उन्होंने मुल्क को लूटा। लोगों ने मुझे वोट इनके खिलाफ दी, लोग इनसे तंग थे, और आप फिर उन सारों को ड्राई क्लीन करके हमारे ऊपर फिर मुसल्लत कर दिया। तो क्या मुझे जवाब दो, क्या मुझे जवाब दो कि आप इन चोरों को तस्लीम करते हैं? कोई पाकिस्तानी चोरों को नहीं तस्लीम करता। और अगर आपका ख्याल है, फिर से कहता हूं जनाब, बंद कमरों में ये फैसले जो करते हैं आप, कि जब फैसला किया ये चोर है और अब फैसला किया ये पाक हो गया, फिर फैसला किया चोर है अब फिर पाक कर दिया। खुदा के वास्ते पाकिस्तानी कौम को जानवर ना समझो। हम गाय भैंसे नहीं हैं, हम भेड़ बकरियां नहीं हैं कि जब फैसला करो, अच्छा जी अब हमने इनको पाक कर दिया है तो अब आप भी इनके पीछे लग जाए, और जो इनको सपोर्ट नहीं करता उसको नंगा करके उसके ऊपर तशद्दुद करो, उनके ऊपर जुल्म करो। जो मीडिया नहीं आपके साथ खड़ा होता उनको डराओ, धमकाओ, जेलों में डालो, वो बेचारे मुल्क छोड़ के चले जाएं। और जो सोशल मीडिया के बच्चे जो अपनी दिल की बात करते हैं, उनको उठा के उनके ऊपर जुल्म करो, उनको डराओ धमकाओ। ये भेड़ बकरियों से किया जाता है, इंसानों से नहीं किया जाता। जब गाय भैंसे गलत रास्ते पे जाते हैं तो उनको डंडे मार के इधर मोड़ते हैं। इंसानों से ये नहीं किया जाता। इंसानों के माशरे में इंसाफ होता है, जानवरों के माशरे में जंगल का कानून होता है। मैं आज अपनी सारी अदलिया को भी कह रहा हूं
کہ ساری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. میں چیف جسٹس صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اعظم سواتی کا کیس سنا, شہباز گل کا بھی کیس سنے کہ جو ان سے تشدد ہوا. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو محیط پیر صاحب ملک چھوڑ کے بھاگ گیا, صابر شاکر چھوڑ کے چلا گیا, سنا ارشاد بھٹی اس کو نکال دیا. جو تنقید کرتا ہے کیا وجہ ہے کہ ان کو دھمکیاں دی جاتی ہیں. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ ملک تب تکڑا ہوگا جب ملک کے ادارے مضبوط ہوں گے. ملک کے ادارے تب مضبوط ہوتے ہیں جب قوم ملک کے اداروں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. اگر قوم ایک طرف ہے اور ادارے دوسری طرف ہے, کوئی ادارہ نہیں کام کر سکتا. ملک کی طاقت مضبوط اداروں میں. اور میری پوری, جب میں اپنی فوج کی کبھی تنقید کرتا ہوں, وہ پاکستانی کرتا ہے جس کا جینا مرنا پاکستان میں ہے. میں نے لندن میں فلیٹس نہیں بنائے ہوئے, میں نے بار پراپرٹیز نہیں رکھی. جب میرے اوپر کیسز ہوئے تو میں دم دبا کے بگوڑے کی طرح لندن نہیں بھاگ گیا. میں اسی ملک میں رہوں گا. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ, وقت تو تیرے ہاتھ میں ہے جب تو نے لے کے جانا ہے اوپر, لیکن اگر مجھے اوپر لے کے جانا ہے تو مجھے ارشد شریف والی موت دئی, کیدڑوں کی موت نہ دئی. میں آج ساری پاکستانی قوم کو اب کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے فیصلہ کن وقت. انصاف آپ کو آزاد کرے گا. جب تک ظلم کا نظام ہوتا ہے, جانوروں کا معاشرہ ہوتا ہے, جنگل کا قانون ہوتا ہے, آپ نے ساروں نے میرے ساتھ نکلنا ہے. آپ نے سب نے, جب میں وہاں پہنچوں گا اسلام آباد, آپ نے سب نے میرے ساتھ اسلام آباد پہنچنا ہے. جس کے پاس موٹر سائیکل ہے, سائیکل ہے, گاڑی ہے, چنچی ہے, اگر وہ نہیں ہے تو پیدل آ جاؤ, لیکن آؤ سارے. یہ آزادی کی جنگ ہے. آزادی کی جنگ میں قربانیاں دینی پڑتی ہے. جب پاکستان بنا تھا لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی, اس لیے انگریز سے ہم آزاد ہوئے. اور اب وقت ہے کہ ان چوروں سے آزاد ہونا, اور وہ ہوگا جب ہم یہاں قانون کی بالادستی قائم کریں گے. جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ کی ریاست میں عدل اور انصاف قائم کیا, کیونکہ پہلے عدل اور انصاف آتا ہے پھر خوشحالی آتی ہے. جس قوم میں انصاف نہیں ہوتا پر خوشحالی نہیں ہوتی. جب تک ہم اس ملک میں طاقتور ڈاکوؤں کو قانون کے نیچے نہیں لے کے آئیں گے, یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور یہ ہے, اس کو کہتے ہیں انصاف کی جنگ. تو سارے نے اب ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ حلف لینا. ہاتھ اٹھا کے میں یہاں سے پڑھوں گا, آپ نے وہاں سے ریپیٹ کرنا ہے بآواز بلند, اتنا اونچی آواز میں کہ یہاں آپ حلف لیں گے, آواز لندن تک جانی چاہیے, ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اونچی آواز میں ہم حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین کی ہمیشہ پاسداری کریں گے. ہم پاکستان کی خود مختاری اور آزادی کا تحفظ کریں گے کہ ہم کبھی بھی اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے, اور ہم حقیقی آزادی اس جہاد میں آخر تک عمران خان کے ساتھ جدوجہد کریں گے اور ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار رہیں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو, آمین. کیا ہم سب خان صاحب کے ساتھ